जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जवेद, हाजिर खिदमत हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो कि कई किस्म की जंगें लड़ता लड़ता, कई किस्म के दुश्मनों से मुकाबला करता करता, अंदरूनी और बैरूनी, अंदरूनी दुश्मन जो कि बैरूनी दुश्मन के तावन से पैदा हुए, उनके साथ लड़ता लड़ता बड़ा सफ़र कर चुका है। ये सफ़र, इसका जो शुरू हुआ, इसमें बहुत सारे अनासर ऐसे पैदा किए गए जो कि खुद साख्ता नहीं थे या कुदरती तौर पे पैदा नहीं हुए थे, उनको पैदा किया गया। एक फितना पाकिस्तान के अंदर जो कि जब अभी आपको नजर आ रहा है, अभी आप अब वो पूरे फुल फॉर्म में है, जो उनके तामन से बना था, उनकी वो छत्र छाया में तैयार हुआ था। आज तक उन्हीं की दुश्मनों की छत्र छाया में चल रहा है। दुश्मन कौन है? जब आप कहते हैं कि हमने अपना मुल्क बनाया कलमे के नाम पे, यानी कि आप दूसरे नंबर पे ये कह रहे होते हैं दूसरी साइड पे कि इस्लाम के नाम पे ये मुल्क बना है, कलमे के नाम पे बना है। तो इस्लाम के नाम पे या मजहब के नाम पे इस दुनिया में दो ही मुल्क पैदा हुए, एक पाकिस्तान और दूसरा इसराइल। अब पाकिस्तानी जो है या पाकिस्तान जो है, जो उसको बचाने वाले या कुछ करने वाले, वो उनके अंदर भी उन्हीं की लीडें आ जाती हैं जो कि बाहर दूसरे साइड पे बैठे हुए हैं। और दूसरी साइड पे तरक्कियां, पूरी दुनिया के वसाइल, पूरी दुनिया के स्पोर्ट, पूरी दुनिया की हर चीज़ एक तरफ निहत्ता पाकिस्तान, और उसके ऊपर वार देखें कैसे कैसे कि एक मामूली सा खिलाड़ी क्रिकेट को उन्होंने क्रिकेट को भी इस्तेमाल किया, उन्होंने फुटबॉल को भी इस्तेमाल किया, हर चीज़ को उन्होंने इस्तेमाल किया। कोई ऐसी चीज़ जो पाकिस्तान के अगेंस्ट आती हो उसको नहीं छोड़ा। क्रिकेट को यूज़ करते हुए एक बंदे को उजागर करना, उनको उजागर करने के बड़े तरीके आते हैं। उजागर करने के लिए सारी जब कमिटमेंट हो गई, सारी सिस्टम बन गया, उन्होंने हर चीज़ तय कर ली, देख लिया कि ये मोहरा फ्यूचर में हमने कैसे इस्तेमाल करना है। उस मोहरे के ऊपर पाकिस्तान जो यूके की क्रिकेट टीम है, उसके अंदर दो लोग होते थे, इयन बोथम और दूसरा मेरे ख्याल में ग्राहम गूज था, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। इन दोनों ने इमरान खान के ऊपर केस कर दिया यूके की अदालत में कि ये बॉल टेम्परिंग करता है। अच्छा, वो केस इधर चल पड़ता है। अब पाकिस्तान से आके यहाँ पे केस लड़ना उस वक्त कोई इतना आसान भी नहीं था। फिर वसाइल मसाइल बड़ा कुछ था। वो केस इधर दिनों में आता है, दिनों में चलता है, दिनों में इमरान खान जीत जाता है। ये पहली ईंट रखी गई थी किसी दुनिया को बताने के लिए कि ये भी कोई एक बंदा है। जिस दौर में उसका केस वगैरह चल रहा था, उस वक्त उस दौरान बहुत सारी तितलियां इमरान खान के पीछे लगा दी जाती है, जिसमें सीता वाइट भी, जिसमें और भी बड़ा कुछ। तितलियों से कंट्रोल करता है दुश्मन। दुश्मन जहां पे जिस चीज की जरूरत होती है वो उसको इस्तेमाल करता है। तो पहले आप हिस्ट्री चेक करके देख लें, पढ़ के देख लें कि पहले उसको जमामा की बहन थी वो दी गई, और उसके साथ वो रंगरलियां मनाता रहा, घूमता फिरता रहा। बिल आखिर जब वो फाइनल करना था, कोई होगा दुश्मन का वैसा सिस्टम, को ऐसा निशाना सही नहीं होगा जिसको ठीक करने के लिए फिर उन्होंने उसका इंतखाब किया कि उसको कट कर दिया, उसकी बहन को, और जमामा को आगे कर दिया। जब जमामा को आगे किया तो वो कब कजा किया, तो ये भी गौर कर लें कि बहुत सारी तितलियां, एक वो टैरन सीता वाइट से टैरन वाइट पैदा कर चुका था, पता नहीं क्या कुछ कर चुका था। फिर जाके दूसरी साइड पे काम चला। वो काम चलते चलते यहां तक आया कि उसको फिर सियासत में इंजेक्ट किया गया। किसके साथ? आपको पता है कि सोशल मीडिया, हम कहते हैं सोशल मीडिया या दूसरा मीडिया, मीडिया एक टूल बनाया। बड़ी देर पहले दुश्मन ने कह दिया था कि आने वाली जंगें ड्राइंग रूमों में बैठ के लड़ी जाएंगी। तो ड्राइंग रूमों में बैठ के लड़ी जाएंगी, लोगों को समझ नहीं लगती थी कि ये ड्राइंग रूमों में कैसे जंगें लड़ी होंगी जी। आज गौर करें कि आप ड्राइंग रूमों में बैठ के, बसों में बैठे, रास्ते में जाते, मोटरसाइकिल चलाते, गाड़ी चलाते, आपकी जंग लगी हुई है। और वो वार आपके जेब में एक मशीन है, छोटी सी एक डब्बा है जिसको मोबाइल फोन कहते हैं। उसको जब आप खोलते हैं तो उसके अंदर पूरी दुनिया आपके आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें डाल रही होती है। उसको किसी को आप एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, किसी को नहीं कर रहे होते। ये सिलसिला इसी तरह चलते चलते अब हम वापस वहीं पे चलते जहाँ से शुरू हुआ था। वहाँ से ये चढ़ाइयाँ शुरू हो गई मुल्क के ऊपर। तो इसी तरह जैसे इमरान खान को तैयार किया गया, इसी तरह और भी बहुत सारे मोहरे अभी तो आपके पास बहुत सारे मोहरे उन्होंने छुपा लिए हुए हैं, तैयार करके रख लिए हुए हैं। अभी उन्होंने बयाना है, वो जिसको मर्जी जब मर्जी चाहे वो ले आए। फिर हमारे मुल्क पे मार्शल आर्ट्स लगती हैं।
وہ مارشل لا بھی ہم نہیں لگاتے، وہ لگوائی جاتی ہیں. پاکستانی کا کسی کا بھی اس کے اندر کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا. پاکستان ایک بھی مخلص پاکستانی جو پاکستان کا پاکستان نہیں ہے اصل، وہ کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ ادھر مارشل لا لگ جائے، ادھر یہ ہو جائے وہ ہو جائے. وہ بھی ہوتا رہا. پھر یہاں جہاں تک بات پہنچی کہ انہی کے اسلام سے انہی کو مارنے کی کوشش کی گئی. پاکستانیوں کے اسلام، جس اسلام کی طاقت سے انہوں نے ملک بنایا، اسی کے ساتھ اس کو مارا، کئی دفعہ مارا. جیسا کہ ریفرنڈم آ گیا کہ اگر آپ مسلمان ہو، اسلام چاہتے ہو تو پھر میں بیٹھا ہوں، اگر آپ اسلام نہیں چاہتے تو پھر کسی اور کو ووٹ دے دیں. اس طرح کے بھی ڈرامے اس ملک میں ہوتے رہے. ایسا ڈرامہ ہوا کہ دنیا سنے، وہ حیران رہ جائے گی یار یہ بھی دنیا میں ہو سکتا ہے. آگے چلتے ہیں تو بالآخر اس مورے کو ڈائریکٹ انہوں نے استعمال کرنے کی کوشش شروع کر دی. اس کو ایک بہت سارا نیٹ ورک تیار کر کے دینا تھا، سپورٹ تیار کر کے دینی تھی. اس کے لیے انہوں نے اپنے جتنے میڈیا ٹولز، میڈیا کی لیڈیں ساری اس کو لگا دی گئی. اور وہ یہاں پہ اتنی کامیابی سے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا تھا. ایک گندا سا لڑے کا کوٹ پہنا ہوتا تھا اس نے، بال بکھرے تھے، اور ایک سوکی مہران یا کوئی ایسی کار ہوتی تھی جس میں آپ نے پرانی ویڈیوز میں دیکھا ہوا ہے، اور وہ بھی اپنی نہیں تھی. تو اس نے جو کچھ بھی کماتا تھا وہ خود یوز نہیں کرتا تھا. یہ اس کا اصول ہے، جو کما لیا وہ کما لیا. اب آگے جو کھانا بھی کھانا ہے کسی کے دوسرے کے پاکٹ سے کھانا ہے. یہاں پہ بہت سارے بانی رکن ایسے بھی آئے جنہوں نے بتایا کہ ہم نے کیا اسٹرگل کی ہیں، لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ اس کے پیچھے بڑی لیڈیں ہیں. وہ بڑی لیڈیں پھر ادھر سے پاکستان کے اندر جو دوسری بڑی لیڈیں تھیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اس کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا. اب آپ غور اس بات پہ کریں کہ جب وہ پرائم منسٹر ابھی نہیں بنا تھا، ساری دنیا کو پتا ہے کہ پرائم منسٹر کیسے بنا تھا، آر ٹی ایس بٹھا کے جو کچھ کر کے. جب وہ نہیں بنا تھا تب بھی وہ ایک ہی بات کرتا تھا کہ میں یوں، میرے لیے یہ، میرے لیے فلاں. جو بھی اس کے اگینسٹ ہے اس کو وہ دشمن ہے. وہ آتے چلتی آگے نکلتے جب وہ پرائم منسٹر بن گیا تو اس نے ایک دن بھی پاکستان کی بات نہیں کی، پاکستان کی معیشت کی بات نہیں کی. معیشت کا بلکہ مذاق اڑایا. معیشت کا مذاق اس طرح اڑایا کہ بھی ہم نے پرائم منسٹر ہاؤس کی سب سے پہلے پیسے بھیج دی ہیں، گاڑیاں بھیج دی ہیں. اب وہ گاڑیاں بیچ کے باہر سے اگر کوئی آتا ہے مہمان کسی اور ملک کا ہیڈ آف اسٹیٹ، تو ہم پھر کرائے پہ گاڑیاں لینے لگ گئے. اور وہ کرایہ اتنا بنتا تھا جتنا کہ ہم نے وہ گاڑیاں بیچ کے بھی حاصل نہیں کیا ہوا تھا. وہ بھینسیں بیچ کے ہم نے اتنا مہنگا دودھ قومی خزانے سے خریدنا شروع کیا کہ وہ ساری بھینسوں کا قیمت جو ہے نا وہ دودھ کے ایک بل میں چلی جاتی تھی. ایسی عقل کی اور فہم کی، اپنا فہم دکھایا، عقل دکھائی، جو کہ لوگ جو کلٹ پیدا کر چکے ہوئے تھے لوگوں میں، وہ لوگ اس کو سراتے رہے. زبان کیا تھی کہ اوے رانا ثناء اللہ، اوے آئی جی، اوے فلانے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا تمہیں. وہ تقریریں نکال کے دیکھیں اور علی مین گنڈا پور کی اب کی تقریر نکال کے دیکھیں، کوئی فرق ہے تو مجھے بتائیں. وہ الفاظ منہ علی مین گنڈا پور کا تھا، لیکن الفاظ سارے اب بھی اسی فتنے کے تھے جو فتنہ ہمیں پیدا کر کے دیا گیا. فتنے کو جب گرفتار کرنا شروع کرتے ہیں تو فتنہ آگے سے لڑ پڑتا ہے. ٹولز جو تیار کر کے افغانستان سے دیے گئے تھے، جو بندوں کی شکل میں بم، وہ شکل تو بندوں کی لیکن وہ بم چلتے پھرتے، وہ تیار کر کے دیے گئے. ان کے ساتھ اس نے جنگ شروع کی، ان کو ساتھ ملا کے وہ اس کی فوج بنی. زمان پارک میں اس نے باہر رات کو پشتو گانے اور ٹکے بوٹیاں اور کیا کیا ہمارے ملک میں چلا. آپ نے سفر کرنا ہو اندازہ کر کے دیکھیں، لاہور سے پنڈی جانا ہو، ساہیوال جانا ہو، بکاڑے جانا ہو، ملتان جانا ہو، کہیں بھی آپ نے سفر کرنا ہو، آپ اندازہ کریں ایک اکیلے بندے ہیں آپ. جب آپ سفر کرتے ہیں تو کتنا آپ کو وہ مسئلہ بنتا ہے، کتنے خرچہ ہو جاتا ہے. اسی طرح آپ غور کریں کہ شادی بیاہ آپ کرتے ہیں، 100-200 بندے کا آپ نے کھانے کا ارینج کرنا تھا، کتنے پیسے لگ جاتے ہیں. جب ہزاروں بندہ رات بھی دن بھی ادھر ہی وہ ٹکے بوٹیاں چل رہی ہوں، اور وہ شادی بیاہ کا کھانا اور طرح کا ہوتا ہے، یہ عیاشی کا کھانا ہو، تو عیاشیاں کے کھانے رات دن چلے اور مہینوں چلے، سالوں چلے. کسی نے یہ غور نہیں کیا، یہ کوشش نہیں کی کہ یار اتنا پیسہ کدھر سے آ رہا ہے. پیسہ آتا رہا نا، چلتا رہا. اسی دوران کیس بھی آ جاتا ہے، پیرل چل رہا تھا، اسی دوران نہیں آتا لیکن پہلے سے آتا ہے کہ فارن فنڈنگ کیس. وہ فارن فنڈنگ کیس آتا ہے، 10 سال وہ دھکے کھاتا ہے. جب بھی تاریخ آتی ہے
کہ تو یوں ہو گیا فلاں ہو گیا. ایک اصول بنا لیا گیا جو کہ باہر سے جو تھنک ٹینک ہے وہ اس کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کیا کہنا ہے. اس کے مطابق وہ اپنی فیلڈنگ سیٹ کرتے ہیں میڈیا میں اور وہ فیلڈنگ کام کرنی شروع کر دیتی ہے. پاکستان عمران خان ورسز پاکستان بن گیا. بہت دیر سے عمران خان ورسز پاکستان ہو چکا ہوا ہے. یہ آپ نے کبھی غور نہیں کیا. وہ جو لوگ تھے کالے پون ہر محکمے میں ہر جگہ پہ ڈیلیبریٹلی. آپ کے ملک میں آپ کو پتا ہے جابس بکتی ہیں, خریدنی پڑتی ہے. آپ کو ویسے جاب لے کے دکھائیں نہیں ملتی, اب بھی نہیں ملتی. تو یہ بڑی آسانی پیدا کر لی دشمن نے کہ جب جابیں بکنے لگ گئیں تو ہر جاب پہ ہر اہم کی پوسٹ جس کو بولتے ہیں اس کی پوسٹ کے اوپر اپنے بندے بٹھا لیے گئے جن کو صرف ایک فون کی مار ہوتے ہیں. ان کو صرف اشارہ دینا پڑتا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے اور وہ کر دیتے ہیں, کرنا پڑتا ہے ان کو. اسی طرح وہ بناتے بناتے سیاست شروع ہو گئی. سیاست شروع ہوئی تو آپ کی معیشت کے انڈے کٹے بچے کہہ کے اس کا مذاق اڑایا جاتا تھا. معیشت کو ڈبویا جا رہا تھا. IMF پہ نہیں جاؤں گا پھر جاؤں گا, یہ نہیں کروں گا پھر کروں گا. میٹرو ہم نہیں بنائیں گے, جب بنائی تو وہ کھڈے کھود کے آج تک وہ کمپلیٹ نہیں ہوئی. جس چیز کو غلط کہا اس کو دوسرے نے ٹھیک کہا, جس کو ٹھیک کہا اس کو غلط کہہ دیا. یہ سلسلہ چلتا رہا اور آپ ذہنی غلامی میں ہماری قوم کو دھکیلا جاتا رہا. یہ بڑی ایک چھوٹا سا میں نے آپ کو خاکہ بنا کے دکھایا ہے جس کو آپ چیک کر لیجیے گا, سرچ کر لیجیے گا. جو میں نے باتیں کی ہیں وہ غلط ہے یا صحیح ہیں, لیکن جو تھوڑی زیادہ ایج کے ہیں ان کو ویسے ہی یاد ہے. اب ہم جب بات کرتے ہیں ہمیں نیچے ان کے جو کلٹ کے وہ جو مشینی روبوٹ تیار کر لی گئے ہیں جن کو دماغ کے اندر ایک کھڑکی ایسی بنا دی گئی ہے کہ صحیح بات ہے وہ کھڑکی کھلتی ہی نہیں ہے, لیکن غلط بات آئے تو وہ فوراً کھل جاتی ہے. کلٹ کے اندر وہ کھڑکی فوراً کھل جاتی ہے لیکن بند بھی نہیں ہوتی. اب سیدھے چلتے ہوئے یہ مختصر صاحب نے وہ ایک وہ جس کو کہتے ہیں یاداشت کو تازہ کیا ہے. سیدھے آ جائیں گنڈا پور کی تقریر کے اوپر. گنڈا پور کی تقریر اس کا منہ تھا, الفاظ عمران خان کے تھے, دھمکیاں تھی پاکستانیوں کو. وہی بات تھی کہ میں چھوڑوں گا نہیں کسی کو, میں اس کو یوں کر دوں گا, اس کو فلاں کر دوں گا, فلاں کو فلاں کر دوں گا. اب آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں یا پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ بات ہے بہت وزنی, لیکن عام بندے کے لیے ایک عام سی بات ہے, کیونکہ عام بندہ کہتا ہے اس کے دماغ میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ بھائی سارے چور ہیں اور عمران خان جو ہے نا وہ اکیلا بندہ سب کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے. یہ ایک دماغ میں بات بٹھا دی گئی ہے, حالانکہ اس کے بالکل اپوزٹ ہے کہ ساری جماعتیں جتنی بھی سیاسی جماعتیں جس کو سیاسی جماعت کہتے ہیں, جو سیاست کرتی ہیں, جس کو اصل سیاست کہتے ہیں, وہ پیدا کہیں سے بھی ہوئی ہوں. وہ پیدا وہیں سے ہوئی ہیں جہاں سے عمران خان پیدا ہوا ہے. جس چینل کو عمران خان کو لانچ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا اسی کا کوئی نہ کوئی سہارا لے کے وہ سیاستدان آئے ہوئے ہیں. لیکن یہ جو سیاستدان ہیں وہ ملک کا سوچتے ہیں, قانون کا سوچتے ہیں, آئین کا سوچتے ہیں, آئین کی بات کرتے ہیں. جب ہمیں سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے دوسرے میڈیا پہ جب ہم بولتے ہیں تو ہمیں جو لوگ ان کو اتنی عقل شعور نہیں ہے جو مجھے رپلائی کریں گے تو میری کسی بات پہ لاجیکل رپلائی نہیں ہوگی. لاجک ہے ہی نہیں. جب لاجک نہیں تو کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے نا. تو پھر وہ آگے نیچے لکھتے ہیں بابا تیری قبر ہی لتا ہے, تم آخری عمر میں یہ کر رہے ہو, یہ فلاں ہے. اب ان کو بیوقوفوں کو اتنا پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا جو کلٹ ہے وہ مجھ سے کم از کم 20 سال بڑا ہوگا. وہ جس کو کہہ رہے ہوتے ہیں دوسرے لوگوں کو ان سے کافی سارا بڑا تھا. میں میٹرک میں جب میٹرک میں تھا عمران خان اس وقت میچ کھیلتا تھا. انہوں نے کبھی اٹھ کے جب کسی نے کہا ہے نا کہ پاکستان کو میں یہ کر دوں گا اور پاکستان کو یوں کر دوں گا, پاکستان کو کر کے بھی دکھایا بہت کچھ, تو انہوں نے کبھی اس کو نہیں کہا کہ تیری قبر ہی لتا ہے. جب اس کی باری آتی ہے تو ہینڈسم یوں فلاں ٹمکان. حالانکہ پاکستان میں کوئی کمی ہے ہینڈسم لوگوں کی, پاکستان میں کمی ہے سمارٹ لوگوں کی, پاکستان نہیں, وہ ساری دنیا سے اس کو اچھا سمجھے. اسی طرح ضروریت ہے جہاں پہ آپ نے اپنے کلٹ کو سراہنا ہے نا, وہاں پہ ضروری ہو جاتا ہے کہ اس کی اپوزٹ جو پارٹی ہے اس کو آپ نے برا بلا کہنا ہے. تو ان کا یہ حساب ہو گیا کہ ایسے یہ ذہنی غلام ہو چکے ہیں کہ آپ جب یہ کسی کا نام لیں گے ساتھ گردانے لگائی ہوئی ہیں. ان کو اگر مریم نواز کہنا پڑے, مریم نواز ساتھ ہی جب سرجری کوئی فلانا ٹمکانا ایک گردان رکھی ہوئی ہے. نواز شریف کہنا پڑے ساتھ ہی کتنے سے چور فلانا ٹمکانا ایک پوری گردان رکھی ہوئی ہے. اصول کیا بنا دیا گیا ہے؟ اصول یہ بنا دیا گیا ہے کہ جو پاکستان کی بات کرے وہ گندا ہے, وہ حرامی بھی ہے, وہ فلانا, ساری گالیاں اس کے لیے ہیں. جو عمران خان کی بات کرے وہ بہترین آدمی, اس سے بہتر کوئی نہیں آدمی. جب حکومت آتی ہے
तो बिजली तेल महंगा होता है, यही कल्ट हमें सड़कों पे खड़ा होकर कह रहा होता है कि बाहर के मुल्कों में देखो सस्ता है, इधर महंगा है। यही कल्ट कह रहा होता है कि हम 1000 रुपये का लीटर भी खरीद लेंगे, लेकिन खान चाहिए और कोई नहीं चाहिए। इसी कल्ट के मौजूदगी में अगर कोई दूसरी हुकूमत बन जाए तो कहते हैं निकलो सड़कों पे निकलो, ये लूट के खा गए, इन्होंने महंगाई कर दी, महंगाई खुद करके गए होते हैं। अब ये फितना नहीं तो फिर और बात है, और बताएं कि क्या है। अगर ये कल्ट नहीं तो बताएं क्या है। अगर ये ज़हनी गुलामी नहीं तो बताएं क्या है। ये सोशल मीडिया को पैदा किया गया तो आपने ये नहीं देखा कि दूसरे ममालिक में जिनको तबाह किया गया, मिस्र में देख लें, उर्दन में देख लें, शाम में देख लें, ये सारे मुल्कों में सोशल मीडिया से क्या हुआ है। आपको याद होगा मिस्र में एक सब्जी की रेडी वाला, उसकी सिर्फ रेडी पुश की थी, क्या किया था, वहां से वो काम शुरू हुआ था। और मिस्र में जो इलेक्टेड हुकूमत बेहतरीन दुनिया में सबसे शफाफ इंतखाबात के बाद वो आई हुई थी, उस बंदे को निशान इबरत बना दिया गया, क्योंकि कुरान पढ़ता था, हाफिज कुरान था, उसको निशान इबरत बना दिया गया। और वहां पे एक सीसी बिठा दिया गया, आज तक वो सीसी के इंजेक्शन लगाई जा रहा है सबको बैठ के। तो पूरा मुल्क उल्ट पुल्ट कर दिया। इस्तेमाल क्या किया? सोशल मीडिया। क्या आप चाहते हैं कि आपके मुल्क में सोशल मीडिया या दूसरे मीडिया से का टूल इस्तेमाल करके तो यहाँ पे भी कुछ सीसी बिठाया जाए, यहाँ पे जो बाकी सारी चीजें उठा के बाहर फेंक दी जाए जो मुल्क के लिए बेहतर है? क्या चाहते हैं आप? आपका दुश्मन जब भी बोलता है, गंडापुर की जो तकरीर है, इसको अगर आप सुने तो ये ऐसे लग रहा था जैसे इमरान खान ही बोल रहा है, जो अपनी पॉलिसी, जो उनकी पॉलिसी है वो बता रहे थे। किसके साथ में? साए में खड़ा हो गए। वो तालिबान उन तालिबान के साए में खड़ा हो गए जो कि टूल्स है, वो इंसान नहीं है, वो टूल्स है। वो टूल्स किसने पैदा किए? इतना अरसा जब अफगानिस्तान में अमेरिका रहा, जंग लड़ी, तो वहां पे एक नई जनरेशन जब तक नहीं तैयार हो गई, बल्कि दूसरी जनरेशन पहली साइड पे, दूसरी साइड पे, उसमें थोड़ी बहुत अकल शौर रह गया था, जी तीसरी पैदा हुई, उसको छन्नियों से जैसे साफ करके वो रेडी कर लिए हुए हैं। और वह जब अफगानिस्तान से निकलता है, आपके एयरपोर्ट्स, आपके होटल्स यूज करके वो निकलता है, तो पीछे आपको क्या देखा जाता है? जो आप वहां से, आपको ऑर्डर आता है, आपके जो बिके हुए लोगों को ऑर्डर आता है कि इनको आपने इस तरह ये करना है। चाय की प्याली वहां पे पीते हैं, वो फिर इधर उठा के ले आते हैं उनको सबको। और वही इमरान खान यहाँ पे बैठ के आपको टीवी पे बैठ के बता के जाता है कि हम फिर इतने 1000 लोगों को इधर ले आए, असल में इनको सेटल करना था, ये करना था, वो करना था। भाई तुम मामे लगते हो, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर तुम्हें बनाया, पाकिस्तान के लिए क्या किया? वो उनके लिए आपने कर दिया कि उनको ये सेटल करना था, ये करना था, वो करना था, तो पाकिस्तानी के लिए क्या करना था? पाकिस्तानी को कट्टे, बच्चे, अंडे, मुर्गियां। पर किस्सा मकसद ये है कि अब भी अगर हम नहीं जागेंगे, अगर हम अपनी आंखें नहीं खोलेंगे, तो जब देर हो जाएगी, कहते हैं कहीं देर ना हो जाए, जब देर हो जाएगी फिर हम अपने अल्लाह पाक पे गिला शिकवा नहीं कर सकते, हम अपने किसी अदारे पे गिला शिकवा नहीं कर सकते। ये तो चेन इन्होंने बनाई थी, चेन बड़ी लंबी। वो चेन में अल्लाह की कुदरत को ऐसी हुई जिसमें से एक वो चेन का एक पीस निकल जाए तो पूरा चेन नीचे गिर जाती है, जिसको पंजाबी में कुरी भी कहते हैं, जिसको लिंक भी कहते हैं इंग्लिश में। जो चेन का लिंक्स होते हैं वो अगर एक खोले तो सारी चेन बेकार होती है। वो तो अल्लाह की मर्जी थी, कोई चेन का एक कुरी या एक लिंक निकल गया, हाफिज साहब उसमें आ गए। वरना जितनी मेहनत से उन्होंने सारा सेटअप बनाया हुआ था, जितनी हमारा कोई अदारा उनके मोहरों से खाली नहीं रह गया। आपके सामने इस वक्त ये अदलियत आपकी, उन्हें आयन कानून किसी चीज़ का कोई पता नहीं है, वो सिर्फ इमरान खान, क्योंकि पाकिस्तान वर्सेस इमरान खान वर्सेस पाकिस्तान है। आपने फैसला करना है, आपने इमरान खान रखना है, आपने पाकिस्तान रखना है। मैं नहीं ये कहता कि इसको ख़त्म कर दें, कम से कम उसको पहचान लें। तो बहुत सारे लोग हो रहे हैं जिनको आपने पहचान लिया हुआ है, तो अब उनकी जो वैल्यू है वही होनी चाहिए। एक दो देशद्रोही जिसे इंडिया वाले कहते हैं, एक उसकी हर जगह पे पाकिस्तान के साथ गद्दारी साबित है, जुबान से भी गद्दारी, अमली तौर पे भी गद्दारी। मैं कहता हूँ आप बातें भी उसकी ना सुने, आप उसके अमल ही देख लें। अगर आपको फिर भी अकल नहीं आती तो फिर आप ये ना कहें कि हमें शौर दे दिया, फिर आप यह कहा करें कि आपको ज़हनी गुलाम बना लिया गया। दोस्तों, वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है, बातें बहुत करने वाली होती हैं, अभी भी बहुत कुछ कहने को है। दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे साथ इस तरह चलते रहे, मिलते हैं इंशाअल्लाह किसी और गपशप में। अल्लाह हाफिज़।